प्यारा पाकिस्तान के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दुनिया के इंतहाई कीमती और मुतनाज़ तरीन हीरे कोहे नूर से जुड़े चंद दिलचस्प हक़ाइक़ से आपको आगाह करेंगे और आपको ये बताएंगे कि क्यों ये हीरा कई सदियों तक मार्का आराइयों और साजिशों का मौजू बना रहा है। मगर उससे पहले आप सबसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इससे पहले हम एक वीडियो बरसगीर पाक व हिंद में पहली सिख सल्तनत के बानी और शेर पंजाब महाराजा रंजीत सिंह पर भी बना चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो सामने नजर आने वाले आई बटन पर क्लिक करें। इंसानी तारीख का बेश बहा और अनमोल हीरा कोहे नूर मुगल शहजादों, ईरानी जंगजुओं, अफगान हुक्मरानों और पंजाबी महाराजों के कब्जे में रहा है। कोहे नूर के बारे में कहा जाता है कि शायद तुर्कों ने इसे जनूबी हिंदुस्तान के किसी मंदिर में एक बुत की आंख से निकाला था। कोहे नूर का पहला सरकारी जिक्र सन 1750 में नादिर शाह के हिंदुस्तान पर हमले के दौरान मिलता है। उस वक्त नादिर शाह ने कोहे नूर को अपनी आंखों से देखा था। वो उस वक्त तख्त ताऊस के बलाई हिस्से में जुड़ा था जिसे नादिर शाह दिल्ली से लूटकर ईरान ले गया था। कोहे नूर मुर्गी के अंडे के बराबर था और कहा जाता था कि उसे फरोख्त करके सारी दुनिया के लोगों को 2.5 दिन तक खाना खिलाया जा सकता है। तख्त ताऊस को बनाने में ताज महल के मुकाबले में दोगुना रकम लगी थी। बाद में कोहे नूर को तख्त से निकाल लिया गया ताकि नादिर शाह उसे अपने बाजू पर बांध सके। नादिर शाह ने करनाल के करीब अपने 1.5 लाख फौजियों के साथ मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला की 10 लाख फौज को शिकस्त दी थी। दिल्ली पहुंचते ही नादिर शाह ने ऐसा कत्लेआम करवाया जिसकी मिसालें तारीख में शाज और नादिर ही मिलती हैं। जैसे ही नादिर शाह के 40,000 फौजी दिल्ली में दाखिल हुए, अशियाए खुर्दोनोश की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। जब नादिर शाह के सिपाहियों ने तोल मोल शुरू की तो दुकानदारों से झड़प हो गई और लोगों ने फौजियों पर हमला शुरू कर दिया। दोपहर तक 900 फारसी फौजी हलाक हो चुके थे। तब नादिर शाह ने दिल्ली की आबादी के कत्लेआम का हुक्म दिया और अपनी फौजों को ये बताया कि दिल्ली की ईंट से ईंट बुझा दें। यह कत्लेआम सुबह 9 बजे शुरू हुआ और शाम तक मजमूई तौर पर 30,000 अफराद कत्ल कर दिए गए। मोहम्मद शाह के कमांडर निजाम उल मुल्क बगैर पगड़ी के नादिर शाह के सामने गए। उनके दोनों हाथ पुश्त पर उनकी पगड़ी से बंधे थे। वो उनके सामने घुटनों के बल बैठ गए और उनसे इल्तिजा की कि दिल्ली के अवाम से बदला लेने के बजाय उनसे बदला लें। नादिर शाह ने उस शर्त पर यह कत्लेआम रोक दिया कि दिल्ली छोड़ने से पहले उन्हें 100 करोड़ रुपए दिए जाएं। अगले कुछ दिन निजाम उल मुल्क ने अपने ही दारुल सुल्तानत को लूटकर वो रकम अदा की। मुख्तसरन ये कि एक लम्हे में 250 सालों से मुगलों की जमा करदा दौलत का मालिक कोई और बन गया। नादिर शाह के पास जाने के बाद ही कोहे नूर को पहली बार लोगों की तवज्जो हासिल हुई। कहते हैं कि दरबार की एक रकासा नूर बाई ने नादिर शाह को मुखबरी की कि मोहम्मद शाह ने कोहे नूर को अपनी पगड़ी में छुपा रखा है। ये सुनते ही नादिर शाह ने फौरन दरबार से जाया, अहमद शाह रंगीला को सामने बिठाया और हम दोनों आज से पगड़ी बदल बाई हैं का ऐलान करके अपनी बोसीदा सी पगड़ी अहमद शाह के सर पर रख दी और उसकी कीमती तरीन पगड़ी उतार कर अपने सर पर सजा ली। दरबारियों ने वाह वाह सुभान अल्लाह के नारे लगाए और नारों की उन आवाजों में दुनिया के कीमती तरीन हीरे की मलकियत भी बदल गई। इस तरह कोहे नूर नादिर शाह के हाथ आ गया। जब उन्होंने पहली बार कोहे नूर को देखा तो वो देखते ही रह गए। उन्होंने ही इसका नाम कोहे नूर यानी रोशनी का पहाड़ रखा था। दिल्ली में 57 दिनों तक क्याम के बाद नादिर शाह ने 16 मई सन 1739 को अपने मुल्क का रुख किया। वो सदियों से जमा मुगलों की सारी दौलत अपने साथ ले गए। उनकी सबसे बड़ी लूट तख्त ताऊस थी जिसमें कोहे नूर और तैमूर के याकूत जुड़े थे। तमाम लूटे हुए खजाने को 700 हाथियों, 400 ऊंटों और 17,000 घोड़ों पर लाद कर ईरान ले जाया गया। सन 1747 में नादिर शाह दुरानी कत्ल हो गया। रियासत ईरान और अफगानिस्तान 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। अफगानिस्तान नादिर शाह दुरानी के जाती मुहाफिज अहमद शाह अब्दाली के हिस्से में आ गया। अब्दाली ने कोहे नूर भी हड़प कर लिया। यूं ये अब्दाली खानदान में चलता हुआ अफगानिस्तान के आखिरी बादशाह शाह शुजा तक पहुँच गया। शाह शुजा को सन 1809 में जान बचाकर अफगानिस्तान से भागना पड़ा। ये सन 1813 में पंजाब पहुंचा और राजा रंजीत सिंह से पनाह की दरख्वास्त कर दी। रंजीत सिंह को कोहे नूर की बनक पड़ चुकी थी। महाराजा ने शाह शुजा से खुद ही कोहे नूर कबूल कर लिया। खाना बदोश अफगान बादशाह के पास रंजीत सिंह को हीरा पेश करने के सिवा कोई चारा न था। वो महाराजा की जिंदगी का शानदार तरीन लम्हा था। रंजीत सिंह कोहे नूर को हाथ में पकड़कर देर तक मबहूत बैठा रहा। महाराजा रंजीत सिंह उसे दशहरा, दिवाली और तमाम बड़े त्योहारों के मौके पर अपने बाजू पर बांधता था। जब कभी कोई अंग्रेज
انگریز افسر ان کے دربار میں آتا تو اسے یہ ہیرا خاص طور پر دکھایا جاتا تھا۔ جب بھی وہ ملتان، پشاور یا دوسرے شہروں کے دورے پر جاتے تو کوہ نور ان کے ساتھ ہوتا۔ دنیا کا یہ بیش بہا قیمتی ہیرا جسے رنجیت سنگھ اپنے بازو پر پہنتا تھا، انہوں نے لاکھوں روپے کی دیگر زیورات کے ساتھ اپنی سب سے پیاری گھوڑی لیلا کو بھی پہنایا تھا۔ مگر بدقسمتی سے کوہ نور رنجیت سنگھ کے پاس بھی زیادہ دنوں تک نہ ٹک سکا۔ رنجیت سنگھ کا سن 1839 میں انتقال ہو گیا اور کچھ ہی سالوں بعد یعنی 29 مارچ سن 1849 کو دوسری اینگلو سکھ جنگ میں انگریزوں کی فتح کے بعد ان کی سلطنت اور کوہ نور دونوں پر انگریزوں نے قبضہ کر لیا۔ لارڈ ڈلہوزی کوہ نور لینے بذات خود لاہور آئے۔ ہیرے کو وہاں کے توشہ خانے سے نکالا گیا اور ڈلہوزی کے ہاتھوں پر رکھا گیا۔ اس وقت اس کا وزن 190.3 کیرات تھا۔ لارڈ ڈلہوزی نے کوہ نور کو بحری جہاز کے ذریعے لندن ملکہ وکٹوریہ کے لیے بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ جہاز کو راستے میں بہت سی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ جب کوہ نور کو جہاز پر لے جایا گیا تو اس کے جہازرانوں کو بنک بھی نہیں لگنے دی گئی کہ وہ اپنے ساتھ دنیا کی کون سی قیمتی ترین چیز لے جا رہے ہیں۔ میڈیا نامی جہاز کے انگلینڈ روانہ ہونے کے 1 یا 2 ہفتوں تک کوئی مسئلہ پیدا نہ ہوا، لیکن پھر کچھ لوگ بیمار ہو گئے اور ہیضہ جہاز پر پھیل گیا۔ جہاز کے کپتان نے اپنے عملے کو بتایا کہ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، کیونکہ ماریشس آنے والا ہے، وہاں ہمیں دوا اور کھانا ملے گا اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے گا۔ لیکن جہاز ماریشس پہنچنے ہی والا تھا کہ جہاز پر بیمار لوگوں کی خبر وہاں کے لوگوں کو پہنچ گئی۔ انہوں نے دھمکی دی کہ اگر جہاز ان کے ساحل کے قریب بھی پہنچا تو وہ اسے توپوں سے اڑا دیں گے۔ جہاز کے عملے کو ہیضے کی وبا سے مشکلات کا سامنا تھا اور وہ یہ امید کرتے رہے کہ کس طرح وہ انگلینڈ پہنچ جائیں۔ راستے میں انہیں ایک زبردست بحری طوفان کا سامنا کرنا پڑا جس نے جہاز کو تقریباً 2 حصوں میں توڑ دیا۔ جب وہ انگلینڈ پہنچے تو تب انہیں پتا چلا کہ وہ کوہ نور ہیرا اپنے ساتھ لائے ہیں اور شاید اسی وجہ سے انہیں اتنی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ جب کوہ نور لندن پہنچا تو برطانوی عوام کے لیے اسے کرسٹل پیلس میں رکھا گیا۔ کوہ نور کو برطانیہ لے جانے کے 3 سال بعد اس کی نمائش کی گئی۔ اس سے پہلے کبھی بھی لندن میں لوگوں کا اتنا بڑا اجتماع نہیں دیکھا گیا تھا۔ جب نمائش شروع ہوئی تو اس وقت بارش ہو رہی تھی۔ جب لوگ نمائش کے داخلی دروازے پر پہنچے تو لوگوں کو داخل ہونے کے لیے گھنٹوں قطار میں انتظار کرنا پڑا۔ یہ ہیرا مشرق میں برطانیہ کی طاقت کا علامت بن گیا اور یہ برطانوی فوجی طاقت کے بڑھتے ہوئے اثرات کو بھی ظاہر کرتا تھا۔ کچھ عرصہ بعد کوہ نور کی شکل بدل کر اسے کاٹ دیا گیا۔ اب یہ وہ کوہ نور نہیں تھا جو رنجیت سنگھ پنجاب کے مہاراجا کے طور پر پہنا کرتے تھے۔ ملکہ وکٹوریہ اپنی موت تک اسے مسلسل پہنتی رہی۔ ملکہ وکٹوریہ کے بعد ان کے بیٹے کنگ ایڈورڈ ہشتم نے کوہ نور کو اپنے تاج میں نہیں لگایا، لیکن ان کی اہلیہ ملکہ الیگزینڈرا نے اپنے تاج میں اسے جگہ دی۔ کوہ نور کے ساتھ ایک توہم پرستی بھی پھیل گئی کہ جو بھی اسے چھوئے گا وہ برباد ہو جائے گا، لیکن خواتین کو اسے پہننے میں کوئی دشواری نہیں تھی۔ بعد میں مستقبل کے بادشاہ جارج پنجم کی اہلیہ شہزادی میری نے بھی اسے اپنے تاج میں لگوایا تھا، لیکن اس کے بعد ملکہ الزبتھ دوم نے کوہ نور کو اپنے تاج میں جگہ نہیں دی۔ آج کل دنیا کا سب سے مشہور ہیرا شاہی زیور کے طور پر ٹاور آف لندن میں نمائش کے لیے رکھا ہوا ہے۔ اس ہیرے کی ملکیت برصغیر کے افراد کے لیے ہمیشہ سے ہی جذباتی معاملہ رہی ہے۔ بہت سے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ برطانیہ نے یہ ہیرا ان سے چرا لیا تھا۔ اسی سلسلے میں پاکستان کی لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست بھی دائر کی جا چکی ہے جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ کوہ نور ہیرا پاکستانی حکومت کی ملکیت تھا جسے سابق حکمرانوں نے سیاسی بنیادوں پر ملکہ برطانیہ کو دے دیا تھا۔ عدالت حکومت پاکستان کو حکم دے کہ وہ کوہ نور ہیرا وطن واپس لانے کے لیے اقدامات کرے۔ کوہ نور دنیا کا سب سے بڑا ہیرا نہیں ہے، سائز کے لحاظ سے حقیقت میں اس کا نمبر 90 ہے۔ دوستو، اگر آپ پاکستانی تاریخ کے ہر دل عزیز وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا حسنہ شیخ نامی ایک حسینہ کے ساتھ معاشقے سے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو اسکرین کی رائٹ سائڈ پر نظر آنے والی ویڈیو پر کلک کریں۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔